बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली, क्या हाल है जी आप सबका। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। और आज मैं शेयर कर रही हूँ, अच्छा मैंने सोचा कि मैं आपको या तो ग्राउंड फ्लोर दिखाती हूँ कोई एक्टिविटी करते हुए, या फर्स्ट पोर्शन दिखाती हूँ। आज मैंने कहा अपना छत ही क्यों ना दिखा दिया जाए तो यहाँ पे जी एक झूला रखा हुआ है, तो मैंने कहा आज चलो झूला लेती हूँ। और इतना प्यारा मौसम हो रहा था, बिल्कुल क्लियर स्काई, और इतना प्यारा नीला नीला आसमान लग रहा था। और इस टाइम पे मैं आई तो मैंने कहा चलो मैं झूला भी ले लेती हूँ, और फ्री भी थी, थोड़ा सा टाइम फ्री मिल गया था। तो ये था कि झूले वगैरह एंजॉय करने के लिए मैं छत पे आ जाती हूँ। तो चलें आज ना मैं आपके साथ रूटीन, शाम तक की रूटीन शेयर कर रही हूँ। और इस रूटीन में ना मैं आज आपसे बात करना चाहती हूँ कि हम अपनी रूटीन लाइफ में हम सब्र करती हैं या बर्दाश्त करती हैं। मैं अपनी बात करती हूँ कि मैं सब्र करती हूँ या बर्दाश्त। जब हमें कोई तकलीफ़ पहुँचती है ना तो हम रोते हैं, अंदर ही अंदर कुटते हैं, अपना दिल जलाते हैं और कहते हैं कि हम सब्र कर रहे हैं। हत्ता कि ऐसा कुछ भी नहीं होता, हम सब्र नहीं कर रहे होते, हम तो वो बर्दाश्त कर रहे होते हैं। तो दिल जलाने को यानी कि दिल अंदर ही अंदर आप कुटते रहते हो। अच्छा मेरे साथ बड़ा ऐसा होता था कि मैं अंदर ही अंदर ना, किसी बंदे ने, थर्ड पर्सन ने कुछ कह दिया तो मैं अंदर ही अंदर ना बस कुटती रहती थी, क्यों कह दिया, क्यों ऐसे हो गया, क्यों मेरे साथ ऐसे, मेरे साथ ही नाइंसाफ़ी होनी थी। तो वो हम कभी कभार सोचते हैं हाय अल्लाह हम सब्र कर रहे हैं, हालांकि कि वो सब्र नहीं होता, वो तो बर्दाश्त कर रहे होते हैं। सब्र तो ये है कि मुश्किलात के बावजूद इंसान अल्लाह पर तवक्कल रखे और ये सोचे कि अगर कुछ बुरा हुआ है तो इंशाल्लाह कल अच्छा भी होगा, आज तंगी है तो कल आसानी भी होगी। तो अल्लाह ताला पे ना हर हाल में यकीन रखना चाहिए। याद रखिए कि अल्लाह ताला हमें सब्र करने का हुक्म देता है, बर्दाश्त करने का नहीं। ये मैंने ना ये मैं अक्सर अपने आप को ना सोचती हूँ कि मैं किस मकाम पे खड़ी हुई हूँ। मैं कभी कभार ये सोचती हूँ कि किसी को देख के यानी कि किसी थर्ड पर्सन को आप देखते हो। अच्छा हाउस वाइफ में मोस्टली ऐसी आदत होती है कि वो अगर किसी थर्ड हाउस वाइफ को देख रही होंगी ना, मीन के किसी दूसरी बंदी को, कि वो उसका अच्छा लाइफस्टाइल होगा तो उसको होगा कि मेरे साथ, मेरे पास ऐसा क्यों नहीं है, मैं ऐसा क्यों नहीं कर सकती। तो ना वो अंदर ही अंदर कुटती रहेगी, कुटती रहेगी। अच्छा शादी के बाद मेरे साथ बहुत ऐसे इश्यूज थे, तो उस उन इश्यूज़ में ना मैंने अपने आप को खुद से निकाला है, किसी ने नहीं निकाला। मैं नेगेटिविटी इतनी मेरे माइंड में भर चुकी थी कि मैं हमेशा नेगेटिव माइंड मेरा रहता था। तो मैंने कहा इससे तो मैं बीमार पड़ जाऊंगी, तो इससे बेहतर ये है कि मैं अपने आप को इन चीज़ों से निकालूं। मैं क्यों सोचती हूँ जो अल्लाह ताला ने मेरे मेरे लिए लिखा हुआ है, मेरे लिए रखा हुआ है, तो वो इंशाल्लाह मुझे मिल के रहेगा। हम क्यों रिस्क के पीछे भागें। तो इसलिए ना अल्लाह ताला ने फरमाया कि इन्नल्लाह मअस साबिरीन, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। तो एक और जगह पे अल्लाह पाक ने फरमाया इन्न माल उसरी युसरा, बेशक हर तंगी के बाद आसानी है। तो ये है कि सब्र करना वैसे मुश्किल होता है, लेकिन आपने सब्र करना है, हर हाल में सब्र करना है, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना है। और हमेशा आप सब्र कब करोगे। अच्छा मेरा मैं देख रही हूँ कि मैं ना ये मीठी टिक्कियाँ बना रही थी, तो मेरा आगे से ना स्टॉल सारा गंदा हो गया, वो लग गया था उस पर आटा सा, मीन के मैदा सा लग गया था। और ये मीठी टिक्कियाँ बना रही हूँ, मेरी ये आप ही ने जाना है अम्मी के घर, तो मैंने कहा चलो जो उधर सिस्टर रहती है जो इधर दो बच्चों को लेके आई हुई थी, तो वो बाउल लेके आए हुए थे, मीन के गजरेला लेके आए थे हमारे लिए। तो मैंने कहा बस खाली बाउल नहीं भेजना, तो मीठी टिक्कियाँ बना देती। और मीठी टिक्की इतने मज़े की बनी यार, इतने मज़े की बनी, मैंने काफ़ी टाइम के बाद बनाई है बट बहुत मज़े की बनी है। तो चलें अब मैं क्या कह रही थी कि सब्र जो है ना, मुझे कमेंट बॉक्स में ना आप सब ने बताना है हाउस वाइफ ने कि सब्र कौन कौन करता है। या आप बर्दाश्त कर रहे हो या सब्र कर रहे हो। तो ये है कि हम ना, हमारा कैसा ईमान है कि हम कैसा सब्र है कि हम बस कोई भी हालात बुरे आ जाते हैं तो हम फ़ौरन से ना कूटते जलते और हमेशा अपने हस्बैंड को भी कोसते रहते हैं कि हाँ ये तुम्हारी वजह से हो गया, ये तुम्हारी वजह से हो गया, तुमने ऐसे किया। तो क्यों हम किसी को ब्लेम करें, क्यों हम किसी के यानी कि किसी चीज़ को देख के या किसी के लाइफस्टाइल को देख के हम हसद करें।
تو یہ تھا کہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سب کو صبر کی توفیق دے کہ صبر کریں، برداشت نہیں کریں. تو برداشت کرنا نا وہ آپ کو اندر ہی اندر سے نا ختم کر دیتا ہے کہ آپ برداشت کر رہے ہو، برداشت کر رہے ہو، برداشت کر رہے ہو. یہ نہیں، برداشت نہیں کرنا، ہمیشہ صبر کرنا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کتنی جگہ پہ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. بے شک ہر تنگی کے بعد آسانی ہے. تو ہم پھر اس بات کو کیوں نہیں مانتے کہ واقعی میں ہر تنگی کے بعد آسانی ہے. میں اپنی سٹوری جو میرے ابو پہ بیتی، ہمارے امی ابو پہ ایک ایسا وقت آیا کہ ہمارے پاس کچھ بھی نہیں تھا، ہمارے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں تھا، ہم خالی تھے. تو انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی وہ سٹوری، اور وہ ابھی بھی میں یاد کرتی ہوں نا تو میں نے کہا اللہ پاک نے ہمارا بہت ساتھ دیا. اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس مقام پہ کھڑا کر دیا الحمدللہ کہ اللہ تعالیٰ نے اتنی توفیق دی ابو جی کو کہ ایک عام مزدوری میں بھی انہوں نے 4 بیٹیوں کی شادیاں کی، جہیز دیے، اور الحمدللہ اب اپنا گھر بھی ہے. تو وہ بھی صرف مزدوری کر کے. کین یو بلیو کہ ایک مزدور آدمی ایک مزدوری کر کے پوری زندگی وہ ایک بلڈنگ کھڑی کر سکتے ہیں اور اپنی بیٹیوں کی شادیاں کر سکتے ہیں. تو زندگی میں اور بھی بہت کچھ کر سکتے ہیں. تو ہم کہتے ہیں کہ نہیں جی باہر جائیں، باہر کے کمائی سے ہم کچھ دیکھیں. جب برکت ہوگی نا آپ کے کھانوں میں اور آپ کے رزق میں اور آپ کی کمائی میں، تو آپ چھوٹی سی آمدن میں بھی نا اچھے سے گزارا کر سکتے ہو. تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے میرے امی ابو کو اللہ تعالیٰ صحت دے. زندگی میں بہت سٹرگل کی ہے انہوں نے، اور ہمیشہ جب بھی آپ ہاتھ پھیلائیں نا تو اللہ تعالیٰ کے آگے ہاتھ پھیلائیں. آپ انسانوں سے کچھ بھی نہیں ایکسپیکٹ کر سکتے. آپ نا ہمیشہ یہی دعا کیا کریں نمازوں میں کہ اللہ تعالیٰ کسی کا محتاج نہ کریں. محتاجی بہت بری ہے. آپ کو لوگ نا جب آپ کے پاس پیسہ ہوگا نا تو آپ کو لوگ جی جی کر کے بلائیں گے. اگر آپ کے پاس پیسہ نہیں ہے تو آپ کو کچھ بھی نہیں سمجھتے، کوئی کچھ بھی نہیں سمجھتا آپ کو. تو صرف پیسوں کو سلامی دی جاتی ہے. تو یہ ہے کہ میٹھی ٹکیاں بن گئیں. اور ہاؤس وائف سے میری ریکویسٹ ہے کہ آج سے آپ نے نا اگر جوائنٹ فیملی میں رہ رہے ہو تو آپ نے ہمیشہ برداشت نہیں کرنا، ہمیشہ صبر کرنا ہے. برداشت کرنے سے کیا ہوتا ہے کہ آپ خود ہی اپنے آپ کو ویک کر رہے ہو اندر سے. آپ اپنی فیملی کو ڈسٹرب کر رہے ہو، مین کہ آپ کے ہسبینڈ ڈسٹرب ہیں، آپ کے بچے ڈسٹرب ہیں. تو اس لیے آپ نے ہر حال میں صبر کرنا ہے، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ہے. تو اللہ تعالیٰ بہت نوازے گا. تو میٹھی ٹکیاں ہو گئی تھی ریڈی. تو اب میں نا یہ آپ کو دکھا رہی ہوں کہ میری جو بھانجی ہے، مین کہ میں نے اسپنج ریڈی کیا تھا اور میری جو بھانجی ہے اس نے ٹاپنگ کی ہے، اور یہ بس پارٹی کا ایک کیک بنا جی، پارٹی ہو رہی ہے. تو بس ہماری فیملی میں نا کیک بنتے ہی رہتے ہیں کیونکہ آپ بیکنگ کی ہوئی ہے تو کیک شیک ہوتے ہی رہتے ہیں. رمضان میں سٹاپ ہو جائے گا کام یہ، لیکن ویسے روٹین میں یہ چلتا ہی رہتا ہے. تو میں کہتی ہوں کہ آج سے آپ نے صبر کرنا ہے، برداشت نہیں کرنا. اور میری ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو کائنڈلی سبسکرائب مائی چینل، لائک کریں، شیئر کریں، ایک اچھا سا کمنٹ لازمی کیجیے گا. اللہ حافظ.